अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फ़ारूक हूँ और आप मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, हालात अब कुछ ऐसे बन चुके हैं कि खुशियाँ इमरान खान को रास नहीं आ रही। अगर कोई गलती से कोई अच्छी खबर आ भी जाए तो अगले ही लम्हे कुछ ही देर बाद वो ज़बरदस्त हो जाती है और उसके बाद कोई बुरी खबर और फिर नया तमाशा। आज भी कुछ ऐसा ही हुआ। आज सुबह का सूरज चढ़ा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक अच्छी खबर आई इमरान खान से मुतल्लिक। तमाम रिपोर्टर्स ने, मीडिया चैनल्स ने उस खबर को चलाया कि जनाब एक बहुत बड़ा इमरान खान को रिलीफ मिल गया और तफसील के साथ खबर को चलाया गया कि जनाब इमरान खान के लिए एक बहुत अच्छी खबर है। लेकिन कुछ ही देर बाद चीफ जस्टिस से पूछा कि ये रिपोर्टर्स क्या खबर दे रहे हैं, मीडिया पर क्या चल रहा है। बात ऐसी नहीं है जो मीडिया पर चलाई जा रही है, जो रिपोर्टर्स बता रहे हैं, बात कुछ और है। तो उसके बाद फिर रिपोर्टर्स ने कहा कि जनाब आपने जो बात कही थी हमने जाकर उसी तरह बयान कर दी। तो चीफ जस्टिस ने कहा कि तफसीली फैसला कुछ और है। तो कहा गया कि जनाब आप क्लियर बात कर देते और सही तरह बात करते ताकि हम बात को समझ जाते और चीज़ें बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाती और वही चीज़ रिपोर्ट की जाती। तो वहाँ भी एक बहुत बड़ा सेटबैक था इमरान खान के लिए कि खुद इमरान खान के वकील नईम पंजोता ने कहा कि जनाब ये तो अब खुशी का वक्त है, लड्डू बांटे मिठाइयाँ खाएं। लेकिन इनके साथ भी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों के साथ भी वही कुछ हुआ जो कि नून लीग वालों के साथ होता है, पहला सेटबैक। और फिर उसके बाद एक और सेटबैक, वो सबसे बड़ी बुरी खबर खुद इमरान खान के लिए, वो मामलात कि गिलगित बल्तिस्तान के जो वज़ीर आला थे जनाब वाला खालिद खुर्शीद, जो अब तक इमरान खान को ठीक ठाक किस्म का सपोर्ट करते आए थे, उनको फारिग कर दिया गया। इससे पहले उनके खिलाफ जनाब वाला एक तहरीक अदम एतमाद भी जमा करवाई गई थी। हालांकि 22 सीटें हैं, 33 टोटल सीटें हैं, जिसमें से 22 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हैं और 2 आज़ाद उम्मीदवार हैं। उन्होंने भी शमूलियत इख्तियार की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ। तो टोटल 24 बने, 33 में से 24 सीट्स यानी कि 2/3 की अक्सरियत के बावजूद उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश हुई। और जब वहाँ से मामला ना बना तो फिर रगड़ा लगा दिया गया, जनाब अदालत की जानिब से फारिग कर दिया गया उनको। ये बहुत बड़ा सेटबैक था। बिल्कुल इसी तरह का मामला पेश आया जनाब वाला आज़ाद कश्मीर के अंदर। कुछ अल्फाज खुद उनके वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के थे, सरदार तनवीर इलियास, उन्होंने अदा किए थे जज साहिबान के ख़िलाफ़ और फारिग कर दिया गया उनको। फिर उस सारे मामले के अंदर तौहीन अदालत के मामले के अंदर उन्होंने दोबारा दरख्वास्त की कि नज़रसानी की जाए, लेकिन चीज़ों को नहीं किया गया उनकी मर्ज़ी के मुताबिक। और अब गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला खालिद खुर्शीद खान, जिन्होंने आपको याद होगा शिबली फराज को भी उठाया था वहाँ से अदालत के बाहर से जब वो ज़ख्मी थे, और फिर ये पहुँचे थे ज़मान पार्क जब वहाँ पुलिस पहुँची थी इमरान खान को गिरफ़्तार करने के लिए। वहाँ भी फिर खबरें चली कि बंदूकें एक दूसरे पर तान दी। तो ये बहुत चीज़ें थी और इससे पहले भी बड़ी खबरें थीं कि जनाब खालिद खुर्शीद खान को फारिग किया जाएगा। और अब एक केस बनाकर उनको, जाली डिग्री का केस बनाकर उनको फारिग कर दिया गया। सिर्फ यही नहीं है, इस वक्त मामलात जो सुबह लग रहा था कि काफ़ी अच्छे हो चुके हैं, अच्छी खबरें हैं, लेकिन 7 दिन का नोटिस दिया गया है, मुहलत दी गई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से सेशन अदालत को, और कहा गया कि 7 दिन के अंदर अंदर इस मामले को निपटाएं। और लग रहा है कि ये मामला जो समाअत है वो जो दरख्वास्त है वो काबिल कबूल होगी और इस मामले को प्रोलॉन्ग किया जाएगा और तोशा खाना केस पर समाअत होगी। इससे पहले दरख्वास्त दी थी इमरान खान ने कि ये जो तोशा खाना केस है ये काबिल समाअत ही नहीं है, इसके अंदर वो चीज़ें नहीं हैं कि जिस पर इमरान खान को सज़ा हो सके। लेकिन जो इस वक्त हालात नज़र आ रहे हैं वो कुछ और कहानी बताते हैं। सिर्फ यही नहीं है, सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी पाकिस्तान से बाहर हैं और सादिक संजरानी जो कि चेयरमैन सेनेट हैं वो एक्टिंग प्रेसिडेंट हैं, और उनसे बड़े ठीक ठाक किस्म के काम ले लिए गए हैं। और जिन पर शायद सदर आरिफ अलवी दस्तखत ना करते, उन पर फ़ौरन सादिक संजरानी ने दस्तखत किए। नैब जो कवानीन हैं उनमें एक बहुत बड़ी तरमीम की गई है, एक बहुत बड़ा जाल जो इमरान खान के खिलाफ तैयार किया गया है। अंदाज़ा करें कि ये किस कदर अजीब व गरीब लोग हैं कि जब इन पर नैब से मुतल्लिक केसेस थे अरबों रुपए के, तो कहते थे कि जनाब नैब को वैसे ख़त्म कर देना चाहिए, ये कवानीन ब्लैक लॉज हैं और ये बेहतर अच्छी चीज़ें नहीं हैं। और फिर इन्होंने अपनी मर्ज़ी के मुताबिक उसमें तरमीम की और जब अपने सारे केसेस माफ़ करवा लिए, ऐसे राना सनाउल्लाह के, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के, उनके बेटों के, ये नवाज़ शरीफ, और फिर जितने भी केसेस थे इनकी जो क़यादत है उन पर, या फिर मरकज़ी जो उनके रहनुमा हैं नून लीग के शहबाज शरीफ, नवाज़ शरीफ और दीगर लोग,
وہ جب سارے معاف کروا لیے تو اس کے بعد جب دیکھا کہ اپنا کام تو وہی نکل گیا تو اب عمران خان کو کیسے پھنسانا ہے، تو اس سارے معاملے کے اندر دوبارہ ایک بل پاس کروایا گیا سینٹ سے اور راتوں رات اس پر دستخط کروا لیے گئے صادق سنجرانی چیئرمین سینٹ جو کہ ایکٹنگ پریزیڈنٹ ہیں عارف علوی کی جگہ۔ اور اس سارے معاملے کے اندر میں آپ کو بتا دوں کہ تبدیلیاں کیا کی گئی ہیں۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ جب عمران خان کے دور سے جو معاملہ چلتا آ رہا تھا جس پر یہ چیختے تھے چلاتے تھے گلے پھاڑ پھاڑ کے کہتے تھے کہ جناب یہ کالا قانون ہے نیب کا، یہ زیادتی کرتے ہیں نیب والے ہمارے ساتھ، اس کے اندر یہ ہوتا تھا کہ جناب والا انکوائری ہوتی تھی اور انکوائری اور انویسٹیگیشن سے پہلے ہی انکوائری کے دوران ہی جو چیئرمین نیب ہے وہ کال اپ کر سکتے تھے کسی بھی ملزم کو جس کے خلاف کوئی درخواست ہوتی تھی۔ انہوں نے کیا کیا اپنے آپ کو فائدہ پہنچانے کے لیے، سب سے پہلے تو وہ جو 30 دن کا جسمانی ریمانڈ کا ایک قانون تھا اس کو 14 دن میں بدلا۔ پھر اس کے بعد ان لوگوں نے کیا کیا، انکوائری کے بعد انویسٹیگیشن اور پھر انویسٹیگیشن کے بعد کال اپ یعنی کہ بلایا جا سکتا تھا جس کو چیئرمین نیب بلانا چاہتے تھے۔ وہ 3 سے 4 ملٹیپل نوٹس کے بعد بلانے کے بعد بھی اگر وہ بندہ نہیں آتا تو پھر وارنٹ گرفتاری جاری کیے جاتے تھے۔ یہ ترمیم کی اور اس ترمیم کے بعد جب اپنا سارا پتہ صاف ہو گیا تو انہوں نے دوبارہ اس کے اندر تبدیلی کر دی، ریسٹور کر دیا۔ اور ریسٹوریشن کیسے ہوئی کہ اب یعنی کہ انکوائری چلے گی، جو بھی معاملات ہیں فرض کر عمران خان کے خلاف ہیں تو انکوائری کے دوران ہی کال اپ بلا لیا جائے گا عمران خان کو یا جو بھی جس کے خلاف درخواست ہے یا جس پر وہ تحقیقات کر رہے ہیں انویسٹیگیشن کر رہے ہیں، انویسٹیگیشن سے پہلے ہی بلا لیں گے۔ اور 9 مئی کو یہی معاملہ ہوا تھا کہ جب انویسٹیگیشن سے پہلے انکوائری ہوتی ہے تو انکوائری کا ایک رپورٹ بھی تیار ہوتی ہے کہ جناب آپ کے خلاف یہ انکوائری ہوئی ہے، یہ معاملات ہیں، لہٰذا آپ حاضر ہوں انویسٹیگیشن کے لیے۔ کال اپ بلایا جاتا تھا، کال اپ میسج دیا جاتا تھا، لیکن عمران خان کو کوئی انکوائری کے بعد رپورٹ نہیں پیش کی گئی اور اس کے بعد پھر جو کال اپ نوٹسز جو ہوتے ہیں میسیجز ہوتے ہیں وہ ایک پہنچا تھا، ملٹیپل نہیں پہنچا تھا۔ اس کے باوجود پھر جسٹس عامر فاروق کی عدالت سے جس طرح اٹھایا گیا اور پھر عمران خان کو وہاں سے اسی وجہ سے ریلیف ملا، اب وہ تمام چیزیں ریسٹور کر دی گئی ہیں۔ مقصد عمران خان کو پکڑنا ہے اور دوبارہ سے 14 دن سے بڑھا کر 30 دن کا جسمانی ریمانڈ کر دیا گیا ہے کہ عمران خان کو پکڑیں 30 دن تک تو عمران خان باہر نہ آ سکیں، 30 دن تک آٹومیٹکلی جسمانی ریمانڈ عمران خان کا رہے گا۔ ایک طویل مدت کے لیے عمران خان کو جکڑنے کی تیاریاں وہ مکمل ہیں۔ اس وقت معاملات جو اچھے نظر آ رہے تھے صبح، معاملات وہ تھوڑے اس وقت بگڑ چکے ہیں اور اسی طرح معاملات چلتے رہے تو پھر آنے والے چند دنوں میں بہت بڑی بڑی خبریں بھی مل سکتی ہیں۔ اب میں بتا دوں کہ جناب وہ جو خالد خورشید خان کو جو وزیر اعلیٰ تھے گلگت بلتستان کے، ان کو جعلی ڈگری کیس میں نااہل قرار دیا گیا ہے۔ خالد خورشید خان کے مقابلے میں الیکشن لڑنے والے پیپلز پارٹی کے عبدالحمید اور نون لیگ کے رانا فرمان علی نے خالد خورشید کی ڈگری کو الیکشن میں چیلنج کیا تھا الیکشن کمیشن میں، اور جس پر چیف الیکشن کمیشن نے وزیر اعلیٰ کو نوٹس جاری کر دیا تھا۔ اندازہ کریں کہ نون لیگ کے رانا فرمان علی اور پیپلز پارٹی کے عبدالحمید، انہوں نے درخواست دائر کی تھی ان کے خلاف کہ ان کی جعلی ڈگری ہے اور وہ پک اپ کر لی گئی درخواست، نوٹس جاری کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ گلگت نے الیکشن کمیشن کے نوٹس کو عدالت میں چیلنج کیا تھا جس پر چیف کورٹ کے چیف جسٹس نے 3 ججز پر مشتمل لارجر بینچ تشکیل دیا جس نے کیس کی روزانہ کی بنیاد پر سماعت کی۔ روزانہ کی ایک جعلی ڈگری کیس ہے، صرف کوئی کرپشن کا اربوں روپے کا کیس نہیں ہے، صرف جعلی ڈگری کا کیس، روزانہ کی بیسس پر سماعت، جلدی سے معاملہ نمٹایا اور فارغ کر ڈالا وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کو ان کی جعلی ڈگری کے معاملے میں۔ اور یہی آزاد کشمیر میں بھی ہوا۔ اب اندازہ کریں پاکستان کے اندر کس کس قسم کے الفاظ ادا کیے گئے چیف جسٹس کے خلاف، عدالتوں کے خلاف، اعلیٰ عدلیہ کے خلاف، جج صاحبان کے خلاف، بینچز کے خلاف، ایون فیصلے تو مانے نہیں گئے۔ الفاظ ادا کرنا دور کی بات، چلو وہ تو ہو گیا، لیکن فیصلوں کو نہیں مانا گیا، کوئی توہین عدالت نہیں لگی۔ لیکن وہاں آزاد کشمیر میں کچھ ایسے الفاظ ادا کیے جو توہین کے مد میں آتے تھے اور اس سارے معاملے میں آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کو فارغ کر دیا گیا۔ آج گلگت بلتستان سے بھی فارغ کر دیا گیا۔ نقطہ یہ ہے کہ کہیں بھی پاکستان تحریک انصاف کا کوئی بھی کارکن اوپر سیٹ پہ نظر نہ آئے، سب کو فارغ کیا جائے گا۔ یہ کمر توڑنے کا، عمران خان کی پارٹی کی کمر توڑنے کا ایک بہترین قسم کا ان کا پلاننگ ہے۔ دیکھیں آگے کیا بنتا ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھے گا۔ اللہ کے بعد